बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। हम लोग लॉन्ग क्वेश्चन करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 4 के, जो कि ह्यूमन राइट्स के मतलब है, यानी इंसानी हकूक़। बात हो रही है पाकिस्तान स्टडीज़, न्यू बुक, न्यू सिलेबस। एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। पहले इसमें एक्स्ट्रा लॉन्ग भी एक बनता है, जो कि बड़ा ही मशहूर सवाल है, खुतबा हुज्जतुल विदा के बारे में। पहले एक्सरसाइज के अपने लॉन्ग कर लेते हैं। डिस्क्राइब द कंसेप्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स। ह्यूमन राइट्स का कंसेप्ट बताएं मुख्तलिफ फ़िलासफ़र्स, मुख्तलिफ स्कॉलर्स की रोशनी में। पेज नंबर 40 जहाँ से चैप्टर हमारा शुरू हो रहा है वही यहीं से इसका जवाब स्टार्ट हो रहा है। पहले वाला निशान ऑलरेडी लगे हुए हैं, ये देखें, लॉन्ग क्वेश्चन मैंने लिखा हुआ है। पहले वही डेफिनेशन बतानी है। अरस्तु, अरिस्टोटल क्या कहता था। उसके बाद हाबाउस इंतहाई मशहूर माहिर इमरानियात है, वो क्या कहता है। फिर उसके बाद मैग्ना कार्टा, थोड़ी देर पहले शॉर्ट क्वेश्चन में जिक्र हुआ। ये पहला यूरोपियन आप कह सकते हैं एक लॉ था, जो कि शहरियों के दरमियान और हुकूमत के दरमियान हुआ था। बरतानी का जो किंग था, किंग जॉर्ज, उनके दरमियान हुआ था। फिर उसके बाद जो मॉडर्न कंसेप्ट है वो सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद सामने आया, जब यूनाइटेड नेशन ने 1948 में उसके अप्रूव किया। उसके बाद कुछ वैसे बुनियादी बातें बताई जा रही हैं, और सबसे अहम चीज़ इंसानों के बारे में बताया जा रहा है। अल्लाह ताला की उसके नज़र में इंसानों के क्या हकूक़ हैं। इंसान जो है वो अल्लाह ताला का मास्टरपीस है, अल्लाह ताला की सबसे बेहतरीन तख्लीक है, इसमें कोई शक नहीं है। और फिर मशहूर आलम खुतबा हुज्जतुल विदा के बारे में बताया जा रहा है। ये वो दौर था जब अंधेरे थे यूरोप में, और उस वक़्त भी जनाब जो है इल्म की रोशनी से मदीना मुनव्वरा की स्टेट, और बाद में जो इस्लामी स्टेट्स थी, मिस्र था, शाम था, स्पेन पे मुसलमानों ने हुकूमत की, तुर्की, ये यहाँ पर इल्म के ख़जाने उकरते थे। बगदाद बाद में बहुत बड़ा इल्म का मरकज़ बना। यहाँ आपका सवाल ख़त्म हो रहा है परफॉर्मिंग द ड्यूटी तक, और इसी के अंदर 3-4 शार्ट भी बन जाते हैं। ये ड्यूटीज़ की डेफिनेशन के अंदर आ जाएगी। इसके अंदर जनाब पहले सवाल भी आ जाएगा, राइट्स, विच राइट्स हैव बीन गिवन टू द सिटीजन्स बाय इस्लाम। इस्लाम ने शहरियों को क्या हकूक़ दिए हैं, डिटेल बयान करें। काफ़ी लंबा टॉपिक है ये, 51 से 54 3-4 सफ़ों का टॉपिक है, यहीं से स्टार्ट हो रहा है। ये तो एक्स्ट्रा लॉन्ग है, सॉरी, यहाँ से स्टार्ट हो रही है। सिटीज़न राइट्स इन इस्लाम, पेज नंबर 51, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। आप चलते जाएं। पहले मजहबी हकूक़, रिलीजियस राइट्स की बात आ जाएगी। फिर माशी हकूक़, अभी हम थोड़ी देर पहले शार्ट कर चुके हैं, उसकी बात आएगी। फिर सियासी हकूक़ की बात आएगी। सियासी हकूक़ में भी हम एक शार्ट ऑलरेडी कर चुके हैं। सियासी हकूक़ के बाद जनाब सिविल राइट्स, शहरी हकूक़ की बात आ जाएगी। सिविल राइट्स के हैं आपके, इसमें राइट टू लाइफ हो गया, ज़िंदगी का हक हासिल है आप लोगों को। उसके बाद राइट टू फ्रीडम है, आज़ादी है। ख़वातीन के हकूक़ आ गए, प्रोटेक्शन ऑफ ऑनर, इज़्ज़त आबरू आ गई। उसके बाद ख़ानदान के हकूक़, फैमिली राइट्स आ गए। तो साथ ही सवाल भी ख़त्म हो गया। बिल्कुल छोटी सा सवाल था जो सिर्फ 4 सफ़ों पर मुहित था, पर छोटा सा था। नंबर पूरे 8 मिलते हैं। 1948 में जो जनरल असम्बली यूनाइटेड नेशंस ने पास किया था ह्यूमन राइट डिक्लेरेशन, उस पे नोट लिखें, पेज 54 से लेकर 56 तक, यहीं से स्टार्ट हो रहा है जी। पहले तो वही शॉर्ट क्वेश्चन कि वो क्यों बनाया गया था, कब बना, और उसके बाद आप इसके मेन पॉइंट्स बताने शुरू कर लें। 1 2 3 4 5 हैं, वही सारी कॉमन चीज़ें हैं कि इंसान आज़ाद है, इसको ग़ुलाम नहीं बनाया जा सकता। हर शख्स को अपनी मर्ज़ी का ख़ानदान का हक़ है, मर्ज़ी की नौकरी, मर्ज़ी की जॉब, रंग व नस्ल, ज़बान, मज़हब, अक़ीदे की बुनियाद पर, मुल्क की बुनियाद पर उसमें कोई फ़र्क नहीं रखा जाएगा। सब के लिए बराबर के हकूक़ होंगे। बड़ी बड़ी खूबसूरत बातें हैं अगर अमल हो तो। कानून की नज़र में सारे बराबर होंगे। किसी शख्स को बिला वजह बताए बगैर गिरफ्तार, डिटेन नहीं किया जा सकता। सबको फेयर ट्रायल का हक़ हासिल है। सबके, कोई किसी की ज़िंदगी में प्राइवेट लाइफ मदाखलत नहीं कर सकता, ना ही कोई किसी की फैमिली या पर्सनल अफेयर्स में मदाखलत कर सकता है। हर शख्स को अपने मुल्क के अंदर कहीं भी सफ़र करने का और रिजाइड रहने का हक़ हासिल है, या चाहे तो बाहर भी उसका हक़ हासिल है, वो अप्लाई कर सकता है। लोग जाते हैं बाहर, मैं भी जाने के लिए तैयार हूँ, मौका मिल जाए तो। वैसे मैं सऊदी अरबिया में रहा हूँ।
اڈلٹ مین اینڈ وومن ہیز رائٹ ٹو میری، لوگ اپنی پسند کی شادی کر سکتے ہیں، اسلام بالکل نکاح کی اجازت دیتا ہے وداؤٹ ڈسکرمنیشن آف کریڈ نیشنلٹی اینڈ ریلیجن، ایوری ون ہیز اے رائٹ نیشنلٹی، ہر شخص کو کسی ملک کی شریعت کا حق حاصل ہے، ہر شخص اپنی پراپرٹی بنا سکتا ہے، کاروبار کے لحاظ سے بھی اور ذاتی طور پر بھی، اپنے فریڈم آف ایکسپریشن آگے کوئی پولیٹیکل سیاسی جماعت بھی بنا سکتا ہے، حکومت میں شامل بھی ہو سکتا ہے ڈائریکٹلی بھی اور انڈائریکٹلی بھی، کہیں نوکری بھی چاہے تو اپنی مرضی کی کر سکتا ہے، واہ جی وہ اپنی مرضی سے صحت تندرستی وغیرہ اور جناب وہ سارا کچھ کر، اپنی مرضی کی تعلیم حاصل کرنے کا اس کو حق ہے، کیا بات ہے بھائی، یہاں تک اس کے صرف 25 پوائنٹس بنتے ہیں۔ یہ سوال ویسے پرانی کتاب میں بھی سیم تھا اور یہ بورڈ میں سوال آیا تھا، اس میں 25 کے بجائے صرف 15 پوائنٹ پوچھے گئے، تو استاد محترم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ 20 پوائنٹ یاد کر لیں، 25 چھوڑیں 15 بھی چھوڑیں، نہ 15 نہ 25، 20 پوائنٹ۔ لو جی پاکستان کی باری آ گئی، پاکستان میں ہیومن رائٹس کا کیا صورتحال ہے، پیج 57، یہ 50 یہ ہے جی، ہیومن رائٹس ایٹ دا یہ تو نہیں ہے، یہ ہے نیچر آف بیسک ہیومن رائٹس ان پاکستان، چھوٹو لانگ ہے، 1 پوائنٹ 2 پوائنٹ 3 پوائنٹ اور 4 پوائنٹ، 4 نمبر کا سوال آ سکتا ہے، 8 نمبر کا آنے کا چانس نہیں ہے، تو عموماً بورڈ میں لانگ سوال جو آتا ہے وہ 8 نمبر کی ہوتا ہے، 4 تو پھر اس کا چانس کم ہی ہے۔ کمپیئر کیا کرنا ہے ہم نے کہ جو ہمارے آئین میں حقوق دیے گئے ہیں اور جو یونائٹڈ نیشن کے چارٹر میں ان کے درمیان کیا فرق ہے، پیج نمبر 56 اینڈ 57، یہ والا۔ یہ جی کمپیریزن آف دا رائٹس گرانٹیڈ انڈر دا کنسٹیٹیوشن آف پاکستان اینڈ دا ہیومن رائٹس آف یونائٹڈ نیشن، یہاں سے سٹارٹ ہوگا اور یہ جناب آپ کا پیج 56 پہ مکمل ہو جائے گا۔ اگلا جو سوال ہے وہ علیحدہ سوال ہے، بس یہ بھی صرف چھوٹا سا سوال تھا، اور اس کے بعد جو سوال میں نے بنایا اور بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے کہ ڈسکرائب اسلامک کنسیپٹ آف ہیومن رائٹس ان کنسٹیکٹ خطبہ حجۃ الوداع، پیج نمبر 50 اینڈ 51، خطبہ حجۃ الوداع کی روشنی میں انسانی حقوق، اسلامی انسانی حقوق کا کنسیپٹ واضح کریں۔ اچھا ایک ٹاپک میں نے کچھ بھی نہیں کرایا، نہ یہ والا جس کے صرف میں نے شارٹ کرائے تھے، تو بس اس کا بھی لمبا یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف یہ اس کا شارٹ کریں، اس ٹاپک کو بے شک تیار میری طرف سے نہ کریں۔ وہ جو ابھی ہم نے پڑھا شروع والا ٹاپک ہے اس کو مکمل کرتے ہیں، پیج 51 پہ خطبہ حجۃ الوداع کے بارے میں جو ہے یہاں سے سٹارٹ ہوگا جی، اسلامک کنسیپٹ آف ہیومن رائٹس، ایکسٹرا لانگ میں نے لکھا ہوا ہے، اور پہلے ڈیفینیشن آ گئی اسلام کا کیا کنسیپٹ ہے، اس کے بعد خطبہ حجۃ الوداع کی آپ کے سامنے سمری آ گئی ہے، خلاصہ آ گیا۔ 25 زکوٰۃ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج مبارک کے لیے اپنے قدم مبارک سے روانہ ہوئے اور آخرکار وہ مکہ مکرمہ پہنچے 4 ذوالحج کو، بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج ادا کرنے کے موقع پر جبل رحمت کے پاس کھڑے ہو کر دنیا کا عظیم خطبہ ارشاد فرمایا جسے خطبہ حجۃ الوداع کہا جاتا ہے۔ پورا خلاصہ اگر آپ سے کوئی بندہ پوچھے کہ بھائی اسلام کیا ہے، یا اگر آپ کو کوئی ایک غیر مسلم ملتا ہے اور وہ آپ سے پوچھتا ہے کہ بھائی مجھے بتاؤ بنیادی باتیں، واٹ از اسلام، تو لمبے چکر میں پڑھنے کے بجائے صرف اس کو خطبہ حجۃ الوداع آپ سنا دیں، تمام نچوڑ آپ کے پورے مذہب کا خطبہ حجۃ الوداع ہے، جس میں توحید سے سٹارٹ ہوتا ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حقوق ہیں، اللہ تعالیٰ کے حقوق کے بعد انسانی حقوق، حقوق العباد کی بات کی گئی ہے، غلاموں کے حقوق، بیوی بچوں کے حقوق پوچھے گئے ہیں، بھائیوں کے سود کو حرام کر دیا گیا، لڑائی جھگڑے سارا کچھ ختم کر کے اینڈ تک کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہے، کوئی امتیاز نہیں ہے، مکمل خلاصہ ہے انسان کی زندگی کا، پورے کسی ملک کی زندگی کا، پورے نظام کا۔ تو یہ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ہر گھر میں ہونا چاہیے اور پڑھنا چاہیے، یہ بچوں کو بھی پڑھانا چاہیے، خود بھی پڑھنا چاہیے کہ بھائی یہ لکھا ہوا کیا ہے، یہ بنیاد ہے ہمارے مذہب کی۔ تو ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ، اور ملاقات ہوتی ہے پھر اس کے بعد چیپٹر نمبر 5 6 رہ گئے ہیں، جو میں تقریباً 5-6 دن کے بعد انشاءاللہ اکٹھے اپلوڈ کر دوں گا، موسٹ پرابیبلی سیٹرڈے کو میں کوشش کروں گا، اس کے بعد پھر کچھ نائٹ کے بارے میں بھی سوچا جائے گا۔ تو اللہ حافظ، سی یو، اپنا خیال رکھیے، بائے بائے، پاکستان زندہ باد۔